खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए। आज बुध का दिन है और 31 तारीख है, 2022 सन है, और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और खुदावंद के बंदा रेवरेंड डॉक्टर जमील नासिर साहब की शुक्रगुजारी करते हैं जिन्होंने हमें इस प्रोग्राम को फैसिलिटेट करने का मौका दिया। और 110 के अंदर, इस प्रोग्राम के अंदर, मिनिस्ट्री ट्रेनिंग एसेंशियल प्रोग्राम के अंदर अपनी और दूसरों की क़यादत करने के लिए हम आज एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत हैं। आइए हम खुदावंद के हज़ूर में मसीही रहनुमा की खूबियाँ, जैसा कि पिछले सिलसिलाकार के अंदर, पिछली फसलों के अंदर, पिछले दर्स के अंदर हम सीखते रहे कि किस तरह से लीडरशिप क्वालिटी इंसान के अंदर आती है, किस तरह खुदा माँ के पेट से एक लीडर को चुनता है। और आज हम सीखेंगे कि मसीही रहनुमा की खूबियाँ, बिब्लिकल क्वालिफिकेशन फॉर लीडर और ख़ुसूसी तौर पर फॉर क्रिश्चियन लीडर। ये सिर्फ़ और सिर्फ एक रहनुमा के लिए या राहबरी करने वाले के लिए ही नहीं, ये ख़ुसूसी तौर पर आज जो हम सीखने वाले हैं ये एक क्रिश्चियन लीडर के बारे में है, एक मसीही लीडर के बारे में है। और मसीही लीडर के अंदर मुख्तलिफ कैटेगरीज आ जाती हैं। गो के ओहदा है, एक टाइटल है, यानी कि पास्टर, बिशप, एल्डर और डिफरेंट काइंड्स हैं। लेकिन हम इन लीडर्स की खूबियों को जानेंगे कि बेसिकली खुदावंद अपने कलाम के अंदर मसीही रहनुमा की जो खूबियाँ चाहता है वो कौन कौन सी है। और आज हम पहला तीमुथियुस 3 बाब, तीतस 1 बाब और पत्रस 5वां बाब और इसी तरह अमाल की किताब, उसके अंदर हम इन तमाम लीडर की खूबियों को जानेंगे। और जो आज का हमारा दर्स चहारम का इक़्तिबास है, आज का जो दर्स चहारम या चौथी फसल का हमारा इक़्तिबास है, विरद है, वो है उसकी पहली आयत से हम तलावत करेंगे। और खुदावंद के कलाम में से आज हम उन क्वालिफिकेशंस के बारे में सीखेंगे कि किस तरह एक मसीही लीडर के अंदर या एक मसीही रहनुमा के अंदर, एक मसीही राहबरी करने वाले के अंदर, चाहे वो चर्च के अंदर खिदमत कर रहा है, चाहे वो क्रूसेड के अंदर खिदमत कर रहा है, चाहे वो किसी भी जगह पर खुदा की खिदमत कर रहा है, उसके अंदर कौन कौन सी क्वालिफिकेशन या उनके अंदर कौन कौन सी ऐसी खूबियाँ पाई जाती हैं जिनके अंदर हम ये जान सकते हैं कि एक मसीही रहनुमा, एक मसीह का गवाह, मसीह की खिदमत करने वाला या मसीह। ये आज हम अपने इक़्तिबास को पढ़ेंगे। पहला तीमुथियुस उसका 3 बाब उसकी पहली आयत से देखेंगे। ये बात सच है कि जो शख्स निगहबान का ओहदा चाहता है वो अच्छे कामों की ख्वाहिश करता है। जी, सबसे पहली आयत हमने जब इस इक़्तिबास के अंदर, क्योंकि ये हमारा तफसीरी और तफसीली तौर पर ये मुतालिया चल रहा है लीडरशिप क्वालिटीज़ के अंदर, अपनी क़यादत करना, यानी कि आप अगर घर के अंदर हैं, जॉब पर हैं, बिजनेस कर रहे हैं या किसी भी जगह पर हैं, आप क़यादत कर रहे हैं, रहनुमाई कर रहे हैं, राहबरी कर रहे हैं, चाहे वो एक छोटी लोगों की तादाद है, चाहे आप एक बड़े मजमा के अंदर खुदा का कलाम बयान कर रहे हैं, चाहे आप स्टेडियम के अंदर क्रूसेड कर रहे हैं, जहां भी आप खिदमत का काम कर रहे हैं, लोगों के साथ लोगों को लीड कर रहे हैं लीडरशिप क्वालिटी के अंदर, सबसे जो पहली बात आज हम इसी इक़्तिबास के अंदर से 20 नुकात देखेंगे और वक़्त को मलहूज़े खातर रखते हुए इन्हीं को हम 10 को इस दफ़ा पहली एपिसोड के अंदर, दर्स चहारम की पहली एपिसोड के अंदर, और फिर 10
दरस चहारम की दूसरी एपिसोड के अंदर यानी कि दूसरी किस्त के अंदर इसको सीखेंगे। पहली जो बात तीमुथियुस के खत के अंदर बयान की गई है वो ये है कि ये बात सच है, इसमें कोई झूठ नहीं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं या कोई ऐसी एक नुक्ता भी नहीं जिसमें झूठ हो या जिसमें शक हो या कोई मनगढ़ंत कहानी हो या कोई ऐसी बात हो जिसमें इसका अमल दखल नहीं है। ये बात सच है कि जो शख्स निगहबान का ओहदा चाहता है, ये बात सच है कि जो शख्स निगहबान का ओहदा चाहता है, लीडरशिप चाहता है, वो चाहता है कि मैं क़यादत करूं, वो चाहता है कि मैं रहनुमाई करूं। सबसे पहली बात क्या है जी, दोबारा पढ़िएगा। ये बात सच है कि जो शख्स निगहबान का ओहदा चाहता है वो अच्छे कामों की ख्वाहिश करता है। पहला नुक्ता नोट कर लीजिएगा, चाहे कोई वर्चुअल सुन रहा है इसको नोट कर लीजिएगा। पहली जो बात है वो है अच्छे काम की ख्वाहिश रखता हो। निगहबान, लीडर, पादरी, खादम, एवेंजलिस्ट, चिरवाहा या कोई अपने घर को लीड कर रहा है या खिदमत कर रहा है, पहली बात कि वो अच्छे काम की ख्वाहिश करता हो। अपनी कॉल को जो खुदा ने उसको कॉल दी हुई है, अपनी बात को जो उसने अपनी बात खुदा से उसकी डिस्कशन है, चाहे वो दुआ के अंदर है, चाहे रोया के अंदर है, चाहे किसी तरह से भी उसकी ख्वाहिश है, वो अपनी ख्वाहिश को क्या करे, अच्छे काम की ख्वाहिश करे। अच्छे काम की, चाहे वो बिशप है, चाहे वो एल्डर है, चाहे वो कोई भी रहनुमाई कर रहा है, वो रूहानी म्यार का तकाजा रखता हो, उसको अंदाजा हो कि मेरा रूहानी म्यार क्या है, मेरी खिदमत जो है वो क्या है। आइए हम इस हवाले को आगे पढ़ेंगे और इसकी 7वीं आयत तक हम इसको पढ़ेंगे। पस निगहबान को बेइल्ज़ाम एक बीवी का शौहर, परहेजगार, मुत्तकी, शाइस्ता, मुसाफिर परवर और तालीम देने के लायक होना चाहिए। नशा में गुल मचाने वाला या मार पीट करने वाला ना हो, बल्कि हलीम हो, ना तकरारी, नज़र दोस्त, अपने घर का बखूबी बंदोबस्त करता हो और अपने बच्चों को कमाल संजीदगी से ताबिया रखता हो। जब कोई अपने घर का बंदोबस्त करना नहीं जानता तो खुदा की कलीसिया की खबरगिरी क्यों करेगा। नौमरीद ना होता कि तकब्बुर करके कहीं इब्लीस की सज़ा ना पाए, और बाहर वालों के नज़दीक भी नेक नाम होना चाहिए ताकि मलामत में इब्लीस के फंदे में ना फंसे। आमीन जी, पहला पॉइंट हम इसी पर आज थोड़ी देर गुफ्तो शनीद करेंगे। हम आज थोड़ी देर इसी पर बातचीत करेंगे। थैंक यू जी, बहुत मेहरबानी। अच्छे काम की ख्वाहिशात, अच्छे काम की ख्वाहिश रखता हो, निगहबान, खुदा का खादम, लीडर। मौजूदा दौर के अंदर जब एक निगहबान, एक खादम या एक बिशप या किसी तरीके से भी हम देखते हैं लीड करने वाला है, हर एक चाहता है कि हमारी शोहरत हो, हमें दौलत मिले, हमारा लग्जरी घर हो, हम दौलत कमाना शुरू कर दें और बहुत सारे इन तमाम बातों को, इस खिदमत को एज ए कमाई का ज़रिया बना लेते हैं, शोहरत का ज़रिया बना लेते हैं, दौलत कमाने का ज़रिया बना लेते हैं और अपने रूहानी म्यार को खो बैठते हैं, रूहानी म्यार को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देते हैं और उनके रूहानी म्यार का तकाज़ा जो है वो गिर जाता है, ख़त्म हो जाता है और वो दुनियादारी के अंदर अपने आप को ढाल देते हैं, अपने आप को दुनियादारी के अंदर ले जाते हैं और इस दुनियादारी के अंदर रहते हुए खुदा की खिदमत करना शुरू कर देते हैं। जबकि खुदा का कलाम मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, ये बात सच है
کہ جو شخص نگہبان کا عہدہ چاہتا ہے وہ نیک اور اچھے کام کرنے کی خواہش کرے، برے کام نہیں۔ اگر ہم اس کو متبادل لے کر جاتے ہیں تو 20 ہمارے اور پرنسپل آ جاتے ہیں، 20 ہمارے اور ایسے پرنسپل ہیں جو فال لیڈر کے لیے ہیں۔ یہ جو 20 پرنسپل آج ہم سیکھنے والے ہیں، تشریحی اور تفسیری طور پر اس کا مطالعہ کرنے والے ہیں، یہ پرنسپل صرف اور صرف ان لیڈرز کے لیے ہیں جو خدا کے کلام کو لے کر چلتے ہیں۔ اگر ان کو ہم انٹرچینج کر دیتے ہیں تو 20 اور ڈیولپ ہو جاتے ہیں جو فال لیڈرز کے لیے ہو جاتے ہیں، متبادل متضاد ہو جاتے ہیں۔ دوسری بات، خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے پس نگہبان کو کیا ہونا چاہیے؟ بے الزام۔ دوسرا نقطہ، نگہبان کو بے الزام ہونا چاہیے۔ پہلی بات، اچھے کام کی خواہش کرنی چاہیے۔ اب اچھے کام کی خواہش، دوسرا نقطہ بے الزام۔ اب اچھے کام کی جو خواہش ہے، ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی شہادت کو۔ خداوند یسوع مسیح بیابان کے اندر 40 دن اور 40 رات روزے کے اندر ہے، کچھ کھایا پیا نہیں، ابلیس آتا ہے، آزماتا ہے، لیکن مسیح کیا کرتے ہیں؟ نیک کام کی خواہش کرتے ہیں، کیونکہ وہ ہمارے رول ماڈل ہیں، وہ ہمارے رول ماڈل ہیں اور وہ ہمیں ایک نیکی کا درس دیتے ہیں، وہ ہمیں خدمت کا درس دیتے ہیں۔ ان کی قیادت جیسی کوئی دنیا کے اندر قیادت نہیں اور نہ ہی ہوگی۔ ازل سے لے کر اب تک، ابتدا سے لے کر انتہا تک ایسی نہ ہی قیادت دنیا کے اندر آئی اور نہ ہی ہوگی جو ہمارا رول ماڈل ہے، خداوند یسوع مسیح۔ خداوند یسوع مسیح بیابان کے اندر ہے، ابلیس آتا ہے، کہتا ہے اگر تو چاہے تو اس پتھر کو روٹی بنا دے۔ تو کیا مسیح روٹی بنا سکتا تھا اس کو؟ جو کہتا تو ہو جاتا، زمین ہو جاتی، آسمان بن جاتا، حشرات کہتا بن جاتے، جمادات کہتا ہو جاتے، نباتات کہتا ہو جاتے۔ اسی طرح اگر وہ کہتا تو روٹی بھی بن سکتی تھی، پتھر۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے نیک خواہش کا اظہار کیا۔ وہ خدا تھا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا، وہ اس کو پھر ایک دفعہ ابلیس جو ہے وہ ہیکل کے کنگرے پر لے جاتا ہے، تمام دنیا کی شان و شوکت دکھاتا ہے۔ شان و شوکت دکھانے کے سبب سے کہتا ہے کہ اگر تو چاہے تو اپنے آپ کو نیچے گرا دے، کیونکہ تیرے کلام کے اندر تیرے ہی بارے میں لکھا ہے کہ تمن فرشتگان کیا کریں گے؟ تجھے اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لیں گے۔ آزما رہا ہے، آزمائش کر رہا ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح ہر جگہ پر نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دوسری بات، خادم، مسیح کا گواہ، انجیل کا خدمت گزار، گواہی دینے والا، پس نگہبان کو کیا ہونا چاہیے؟ بے الزام۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی کوئی خادم ہے، خدمت کرنے والا ہے، اور تھوڑا سا اس کو نام مل جاتا ہے، تھوڑا سا وہ اپ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کے اندر اکڑ آنی شروع ہو جاتی ہے، تکبر آنا شروع ہو جاتا ہے، کہتا ہے کہ میں ایک کو کیوں ملوں، دو کو کیوں ملوں، میں پورے کروسٹ کے اندر جاؤں گا، خدا کا کلام سناؤں گا اور واپس آ جاؤں گا۔ الزام لوگ لگانا شروع کر دیتے ہیں۔ دوسرے الزاموں کی نہیں بات کر رہا، ہم مسیح کے اندر رہتے ہوئے، انجیل کی خدمت کرتے ہوئے، انجیل کے اندر رہتے ہوئے ان الزامات کی بات کریں گے۔ وہ الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ جی خادم تو ہمیں ملتا ہی نہیں، خادم تو ہمیں انڈیویجول ملتا ہی نہیں، ہمارے تو مسائل ہیں، ہم تو ان سے پرسنل گفتگو کرنا چاہتے ہیں، ہم تو ان کے پاس بیٹھ کر ان کا ہاتھ ہمارے سر پر ہو اور ہم دعا کروانا چاہتے ہیں۔ خادم وقت نہیں دے رہا، خادم وقت فراہم نہیں کر رہا، اور بہت سارے الزامات خادم پر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا لکھا ہوا ہے کہ خادم کا بے الزام ہونا لازمی ہے، ضروری بات ہے۔ اب ہم اسی جگہ پر
अपने रोल मॉडल को लेकर आते हैं, खुदावंद यीशु मसीह को। खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात अक़दस, ज़ात मुबारका, कितने ज़्यादा फॉलोअर्स थे उनके। खुदावंद यीशु मसीह पहाड़ी वास कर रहे हैं तो वहाँ पर एक बहुत बड़ा मजमा हमें नज़र आ रहा है, उनके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स थे खुदावंद यीशु मसीह के। अगर कोई मर गया तो उसकी मरने पर वो जा रहे हैं, मुर्दों को जिंदा कर रहे हैं। अगर कोई कोढ़ी है तो कोढ़ी के पास जाकर उनको शिफा दे रहे हैं। अगर कोई बीमार है उनकी बीमार पुरसी कर रहे हैं। और बहुत बड़ी एक तादाद नज़र आती है बाइबल मुकद्दस के अंदर, झील के किनारे पर बहुत बड़ी तादाद नज़र आती है जब लोगों को खुदावंद यीशु मसीह कलाम सुना रहे हैं और उनको भूख लग जाती है और उनको 5 रोटियां और 2, ये इन वाक़यात से आप वाकिफ़ हैं। खुदावंद यीशु मसीह के फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा, आज तो तकरीबन 500 की, 1000 की या 2000 की तादाद हो तो लोग इधर सिक्योरिटी गार्ड और इधर से लोगों को पीछे हटाना, आगे करना, ये सिलसिला चलता रहता है। खुदावंद यीशु मसीह जिनकी फॉलोअर्स की तादाद अनगिनत थी, यरूशलेम के अंदर, यहूदिया के अंदर, सामरिया के अंदर, बैतनिया के अंदर, नासरत के अंदर, गांव के अंदर, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह का काम 24 घंटे, खुदावंद यीशु मसीह सुबह को मुनादी का काम करते और रात सारी दुआ में ठहरते। 24 घंटे के अंदर बहुत बड़ी उनके फॉलोअर्स की तादाद थी। और एक खादिम को खानदानी तौर पर बेइल्जाम होना चाहिए, रिश्तों की कदर होनी चाहिए, एक अच्छा बाप साबित होना चाहिए, एक अच्छा बेटा साबित होना चाहिए, मियारी रिश्ता होना चाहिए, मियारी तौर पर उसको जिस तरह वो खादिम है, जिस तरह वो अपनी कलीसिया के आगे एक मॉडल बनकर चल रहा है, अपने ख़ानदान के अंदर भी बाइन उसी तरह उसको चाहिए कि अपने रिश्तेदारों के अंदर, अपने नातेदारों के अंदर, अपने ख़ानदान के अंदर उसको एहसास हो अपनी जिम्मेदारियों का, उनको एहसास हो कि मैंने कौन कौन सी अपने घराने के अंदर जिम्मेदारी सर अंजाम देनी है। उसको खबरगिरी होनी चाहिए अपने घराने के अंदर की, ख़ानदान के अंदर की, कि मैंने अपनी कौन कौन सी जिम्मेदाराना ज़िंदगी को अपने घर के अंदर लेकर चलना है। बाज़ औक़ात हम कह देते हैं जी घर तो रब वाली है, खुदा मालिक है, हम तो कलीसिया को देखे कि दिन रात लगे रहते हैं, और फिर बच्चे और बेटे या बेटियां या वाइफ या माँ बाप, रिश्तेदार, वो सब आपको पता है। मुल्क पाकिस्तान के अंदर आप रहते हैं, तो इसलिए एक जो खादम है बेइल्ज़ाम जिम्मेदाराना जिंदगी गुजारने वाला हो अपने ख़ानदान के अंदर, और इज़्ज़तदार जिंदगी हो, इज़्ज़त हर कोई उसकी करता हो, मुआशरे के अंदर, कलीसिया के अंदर, घराने के अंदर, ख़ानदान के अंदर उसकी इज़्ज़त हो, रिस्पेक्ट हो, उसको रिस्पेक्ट देने वाले लोग हों, क्योंकि उसके ऐसे कामों की वजह से अगर उस पर इल्ज़ाम होगा तो वो बेइल्ज़ाम नहीं होगा और वो फॉल लीडर गिना जाएगा, वो फॉल लीडर गिना जाएगा। इसलिए इज़्ज़तदार ज़िंदगी गुजारना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी बात, लोग उस पर एतमाद करते हों, वो सादिक हो, अमीन हो, अमानतदार हो, लोग उस पर एतमाद करें, लोग उसके पास काउंसलिंग के लिए जाएं। तो ऐसा ना हो कि एक बंदा काउंसलिंग करने के लिए खुदा के खादम के पास गया और उसने अपनी सारी अंदर की बातें खुदा का खादिम होने के नाते उनके सामने रखी, और थोड़ी देर के बाद पता चला कि पूरे महल्ले नूं पता लग गया। लोग आप पर एतमाद करते हों। जब आप किसी बेटी की या बेटे की कलीसिया के अंदर या किसी ख़ानदान की काउंसलिंग करते हैं तो आपको कोई भी बात बताते हैं एतमाद करके बताते हैं, और आप
का एतमाद उन पर बहाल होना बहुत ज़रूरी है। डिसिप्लिन हो, खुदा के खादम के अंदर डिसिप्लिन हो, और आखिरी बात कि उसकी ज़िंदगी मासूमाना हो, रिस्पेक्ट देने वाला हो, रिस्पेक्ट लेने वाला और रिस्पेक्ट देने वाला हो। और मासूमाना का ये मतलब नहीं कि यमला होवे बंदा, इतना मासूम हो कि कलीसिया का पता ही ना हो, घराने का पता ही ना हो, क्योंकि खुदावंद के कलाम के अंदर ही लिखा हुआ है कि इब्लीस के फर्जंदों से ज्यादा होशियार रहो। आपके अंदर अंजील, खुदा का कलाम, मसीह होना चाहिए, और वो मासूमियत आपके अंदर से नजर आनी चाहिए। मसीही मासूमियत आप पर नजर आनी चाहिए। और आखिरी बात बेइल्जाम के अंदर कि आपके अंदर बर्दाश्त होनी चाहिए। खुदा के खादिम के अंदर, लीडर के अंदर, क़यादत करने वाले के अंदर, रहबरी करने वाले के अंदर, रहनुमाई करने वाले के अंदर खुदा का खौफ और बर्दाश्त होनी चाहिए। और बर्दाश्त इस किस्म की होनी चाहिए कि आपके साथ कोई गुस्से से बात कर रहा है, तकब्बुर से बात कर रहा है, घुमंड से बात कर रहा है, बड़े अच्छे तरीके से उनकी बात को सुने, चाहे वो गुस्से के अंदर है, चाहे जैसे भी है। जैसे ही नॉर्मल वे में आते आप उनकी काउंसलिंग शुरू कर दें। आप काउंसलिंग कर सकते हैं। और अगर आप बर्दाश्त नहीं है तो आप फॉल लीडर के ज़मरे में आएंगे, आप एक फॉल लीडर गिने जाएंगे। और खुदावंद के इस कलाम के अंदर तीसरी जो बात आज हम सीखेंगे वो है, पस निगहबान को बे इल्ज़ाम और एक बीवी का शोहर होना चाहिए। अब मुकद्दस पौलुस रसूल एकदम पर्सनल लाइफ से जंप करके वो कहां पर आ रहे हैं? फैमिली लाइफ के अंदर, कि एक बीवी का शोहर होना चाहिए। खादिम के लिए अच्छा है कि वो शादीशुदा होना चाहिए। ये एक बेहतरीन हालत है खिदमत की। खुदा का खादिम या खुदा की खिदमत करने वाला, खुदा का कलाम सुनाने वाला, अंजील की गवाही देने वाला, विजिट्स करने वाला, क्रूसेड करने वाला, या किसी तरीके से भी वो इन्वॉल्व है चिल्ड्रन मिनिस्ट्री के अंदर, यूथ मिनिस्ट्री के अंदर, किसी तरह से भी वो खिदमत के अंदर इन्वॉल्व है, उसकी बेहतर हालत ये है कि वो शादीशुदा होना चाहिए। ये खुदा के खादिम के लिए बात है, ये फॉल लीडर के लिए नहीं। फॉल लीडर जिस तरह मर्जी खिदमत कर सकता है, जो खुदा का खादिम है। और पहला तिमोथियस 3 बाब, जो खुदा का कलाम हमारे तक पहुंचा है बाइबल मुकद्दस के अंदर, नए अहदनामा के अंदर, उसके मुताबिक एक बेहतरीन अज़दवाजी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए खुदा के खादिम की। पहली बात, एक बीवी का शोहर होना चाहिए। दूसरी बात, उसकी बेहतरीन हालत ये है कि वो शादीशुदा होना चाहिए। और तीसरी बात कि उसकी अज़दवाजी अंडरस्टैंडिंग जो है वो बेहतरीन होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। जब वो शादी कर चुका है, उसकी आपस में मियाँ बीवी की अंडरस्टैंडिंग अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि खुदा की खिदमत करने के लिए आप निकल रहे हैं। आप दिन रात खुदा के कलाम की गवाही देने के लिए निकल रहे हैं। और अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं होगी, आपके बच्चे ठीक तरीके से पढ़ नहीं सकते, आपकी बीवी अच्छे तरीके से सरवाइव नहीं घर को कर पाएगी, आप मेंटली तौर पर डिप्रेस्ड रहेंगे, आप जहनी तौर पर मौफ रहेंगे, जहनी तौर पर आपकी सोच कहीं और होगी और आप खुद कहीं और होंगे। तो इसलिए अपनी फैमिली पर मेहनत करें। एक खुदा का खादिम है जो है, उसको
جس طرح وہ کلیسیا کے ساتھ محنت کر رہا ہے, کلیسیا پر محنت کر رہا ہے, وہ صبح اٹھتا ہے, کلیسیا کے لیے دعا کرتا ہے, اپنے ملک کے لیے دعا کرتا ہے, اپنی ساری کلیسیا کو نام بنام, اپنی بھیڑوں کو نام بنام خداوند کے حضور میں رکھتا ہے, اسی طرح لازم ہے کہ اپنی فیملی پر بھی محنت کرے. اگر آپ کلیسیا پر محنت کرتے رہیں گے اور آپ کی فیملی کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا زبور 23 کیا ہے, پیدائش کی کتاب پہلی ہے یا آخری ہے, نہیں پتا ہوگا, چراغ تلے اندھیرا, آپ کی فیملی اس بات کو کبھی نہیں جانیں گی. اگر آپ اپنی میاں بیوی کی انڈرسٹینڈنگ, ازدواجی سفر میں آپ محبت کی ڈوری میں بندھے ہوئے ہیں, آپ کی انڈرسٹینڈنگ اچھی ہے, آپ شادی شدہ ہے, آپ رہنما کی خدمت کر رہے ہیں, قوم کی راہبری کر رہے ہیں, لازم ہے کہ اپنے خاندان کے ساتھ صبح اٹھ کر خداوند کے حضور میں بائبل پڑھیں, دعا کریں, اپنے بچوں کو ایک ماڈل رول کے طور پر ایک بہتر تعلیم و تربیت سے نوازیں کہ ہماری زندگی اس طرح ہے اور آپ نے بھی آئندہ آنے والی زندگی میں یہی کرنا ہے. اپنے بچوں پر, اپنے ماں باپ پر, اپنی فیملی پر دھیان دے. اس کی بہت بڑی مثال خداوند یسوع مسیح کی ہے. خداوند یسوع مسیح کی دلہن, خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا اس دنیا کے اندر موجود ہے, اور خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی, یعنی کہ باپ تھا, وہ باپ نے اپنے بیٹے کی محبت میں اس کی دلہن سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیج دیا, اپنے بیٹے کو اس دنیا کے اندر بھیج دیا, اور اس بیٹے نے آ کر اپنی دلہن کے لیے اپنے آپ کو صلیب پر دے دیا اور مر گیا, دفن ہوا, مردوں میں سے جی اٹھا, آسمان پر چلا گیا, پھر دوبارہ آنے والا ہے. کیوں آنے والا ہے؟ اپنی دلہن کو کیا کرنے؟ واپس لے کر جانے کے لیے. ایک ازدواجی انڈرسٹینڈنگ, ایک مسیحی لیڈر کی انڈرسٹینڈنگ اپنی دلہن کے ساتھ, اپنی دلہن کے گھرانے کے ساتھ, اپنے گھرانے کے ساتھ ایک معیاری طور پر اور ایک اچھی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اپنی لائف کے اندر ان کو چلنا چاہیے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے, مسیح نے شاگردوں کو چنا اپنی کلیسیا کے لیے, اپنی دلہن کے لیے, دلہن کی تیاری کے لیے کلیسیا کو چلا, جن کو ہم بزرگان دین بھی کہتے ہیں, جنہوں نے, رسولوں نے اس دنیا کے اندر, کوئی ایک آدھا جو طبعی موت مرا ہو, لیکن سارے مارے گئے. کسی کو الٹی صلیب لٹکا دیا, کسی کو آرے کے ساتھ چیرے, مختلف طریقوں سے ان کو مارا گیا. کیوں مارا گیا؟ کہ وہ دلہن کو تیار کر رہے ہیں, مسیح کی دلہن کو, اور جب مسیح کی دلہن کو تیار کرنے کے لیے ان شاگردوں کو, رسولوں کو مسیح نے چنا, ایسے ہی چن لیا. بارہا اس نے گھٹنوں کے بل خدا سے دعا کی, دعا کرنے کے بعد مسیح ان کو تیار کرتا رہا, اپنے ساتھ رکھا, تیاری دیتا رہا, اور تیاری دینے کے بعد جب مسیح اس دنیا فانی سے کوچ کیا, آسمان پر چلے گئے, اور اس کے بعد خدا کے لوگوں نے مسیح کی دلہن کی تیاری کا کام شروع کر دیا. آج آپ بھی کر رہے ہیں, میں بھی کر رہا ہوں, اور جتنے بھی خدام ہیں, خدمت گزار ہیں, وہ دلہن کو تیاری کا کام دے رہے ہیں, ایمانداروں کو بڑھا رہے ہیں, مسیح کی تعلیم یا مسیح کی گواہی پوری دنیا کے اندر دے رہے ہیں, تاکہ جب تک انتہا, پوری دنیا کی انتہا میں مسیح کا پیغام نہ پہنچے, تب تک مسیح کا آنا لازم نہیں ہے. سو اس لیے تیسری جو بات ہے, ایک بیوی کا شوہر ہونا چاہیے. چوتھی بات, پرہیزگار ہونا چاہیے. پرہیزگار جس کا مطلب ہے نیکی, ہدایت کی راہ, گناہوں سے جھجک, ذات اور قومیت کی کوئی وقت نہ ہو. جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں
खुदावंद यीशु मसीह नेकी का मंबा व मबदा है। उसकी ज़िंदगी के अंदर सिर्फ नेकी है। बदी खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि बदी को वो देख भी नहीं सकता। बाइन इसी तरह खुदा का खादम, लीडर, क़यादत करने वाला, मसीह का गवाह, नेक की राह पर चलने वाला हो, नेकी की तालीम को दुनिया के कोने कोने तक लेकर जाने वाला हो, नेकी को फैलाने वाला हो, हदायत की राह करने वाला हो, हदायत पर लेकर चलने वाला हो। अगर कोई गुनाह के अंदर है, ऐसा नहीं कि उसको अपनी हालत पे छोड़ दिया। खुदावंद यीशु मसीह ने भी ऐसा ही किया। नेक सामरी की मिसाल हम देखते हैं और बहुत सारी मिसालें हैं इस बाइबल मुकद्दस के अंदर कि जब भी कोई भी गुनाह के ज़िम्रे में आता है, कोई भी मौत की तरफ आता है, अंधेरे की तरफ आता है, बदी की तरफ आता है, गुनाह की तरफ आता है, तो नेक हदायत उनके नबी, पैगंबर, रसूल, औलिया उनको नेक हदायत की तरफ लेकर जाते। और इसका एक मतलब है गुनाहों से झिझक आने। अब गुनाह जो है मुकद्दस आदम से लेकर अभी तक हम देखते हैं, मुकद्दस आदम ने अदन के अंदर गुनाह किया, खुदा के हुक्म की अदूली की और वो गुनाह के अंदर गिर गया। और उसके पीछे नस्ल इंसानियत में जितने भी हम लोगों को देखते हैं, नबी आए, पैगंबर आए, रसूल आए, जितने भी पीर, फकीर, औलिया आए, कोई भी गुनाह से मुबर्रा ना था। हर एक गुनाह में गया। हम मुकद्दस दाऊद को देखते हैं, बहुत बड़ी मिसाल है इस बाइबल मुकद्दस के अंदर, पुराने अहदनामा के अंदर। मुकद्दस दाऊद नबी जब गुनाह किया और गुनाह करने के बाद खुदा से मुआफ़ी मांगता रहा। और हम ज़बूर की किताब के अंदर भी पढ़ते हैं और गाते भी हैं चर्चिज़ के अंदर, फजल नालाए रब बख्श गुनाह सब मेरे, वांगू फजल रहम कर तू उत्ते मेरे। वो अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगता रहा। और इसी तरह और बहुत सारे नबी, बहुत सारे पैगंबर, तमाम नस्ल इंसानियत जो इस दुनिया के अंदर माँ के पेट से पैदा हुई, चाहे वो कोई कौम का नबी है, चाहे वो कोई कबीले का नबी है, चाहे कोई वो पैगंबर है, जितने भी इस दुनिया के अंदर माँ के पेट से पैदा हुए। क्योंकि मुकद्दस दाऊद भी तो यही कहता है कि मिन्नू विच गुनाह दे जमिया मेरी माई। यानी कि मुकद्दस दाऊद नबी इस बात का इकरार करते हैं कि मेरी माँ ने मुझे गुनाह के अंदर जन्म दिया है, सो हम गुनाह की पैदाइश थे। लेकिन जिस तरह ही खुदावंद यीशु मसीह हमारी ज़िंदगी के अंदर आते हैं, खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर जन्म लेते हैं, और लिखा है कि उसकी ज़ात में कोई गुनाह ना था। और खुदावंद यीशु मसीह बज़ाते खुद अपनी ज़ुबान से भी इकरार करते हुए हमें अंजील मुकद्दस के अंदर नज़र आते हैं कि कौन है जो मेरी ज़ात में गुनाह साबित करता है। एक जगह पर हम एक बहुत बड़ी मिसाल देखते हैं। एक औरत है, एन फेल के वक्त पकड़ी जाती है और लोग क्या करते हैं, पत्थर उठाते हैं और उसको संसार करने लगते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ज़मीन के ऊपर बैठते अपनी उंगली से लिखते हैं, और लिखते क्या है कि अगर किसी जिसने गुनाह नहीं किया वही इसको पत्थर मारे। और क्या होता है, सब पत्थर नीचे गिराकर वापस चलना शुरू कर देते हैं। एक खुदा का खादम, रहनुमा, लीडर, रहनुमाई करने वाला, खुदा की खिदमत करने वाला, राहबरी करने वाला, कौम को लेकर जाने वाला, उसकी ज़ात के अंदर गुनाह नहीं होना चाहिए। और अगली बात, परहेजगारी के अंदर जो आखिरी बात है वो है कि जो खुदा का खादम है वो किसी ज़ात और कौमियत की कोई वक़्त नहीं रखता। चाहे कोई गोरा है, चाहे कोई काला है, चाहे कोई किसी फ़िरके से है, चाहे वो किस तरह से भी है, वो इस बात की कदर नहीं करता या वो इस बात को अपने सामने एक फ्रंट लाइन नहीं बनाता कि ये इस ज़ात का है, मैं इसके लिए दुआ नहीं करूँगा, ये इस कौम से है, मैं इसके लिए दुआ नहीं करूँगा, ये इस कबीले से है, मैं इसके लिए दुआ नहीं करूँगा, खुदा इसके लिए मोजज़ा नहीं करेगा। नहीं,
ایسی بات بالکل اور ہرگز نہیں. خدا کا جو خادم ہے, کیونکہ مسیح کس کے لیے آیا؟ مسیح گنہگاروں کے لیے آیا, پوری دنیا کے لیے آیا. کیا مسیح مسیحیوں کے لیے آیا؟ کیا مسیح یہودیوں کے لیے آیا؟ کیا مسیح مسلمانوں کے لیے آیا؟ خداوند یسوع مسیح جو ہمارا رول ماڈل ہے, جو ہمارا لیڈر ہے, وہ پوری دنیا کے لیے آیا. وہ پوری دنیا کے لیے آیا اور پوری دنیا کے اندر اس نے انجیل کی گواہی کا پیغام دیا. اور بائن اسی طرح اگر خدا کا خادم ہے, اگر وہ فال لیڈر ہے تو وہ تو کچھ بھی کر سکتا ہے. اگر وہ خدا کا خادم ہے, اگر وہ خدا کا خدمت گزار ہے, خدا نے اس کو چنا ہے, تو لازم ہے کہ کسی بھی قوم, فرقے, قبیلے کو وہ مد نظر نہ رکھے. اور جب بھی آپ کو موقع ملے, کسی قوم کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں, کسی قبیلے کے لیے جو دعا کرنا چاہتے ہیں, یا کسی ذات کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں, آپ کے لیے کھلا موقع ہے. آپ ہر ایک کو خداوند کے حضور میں لے کر آ سکتے ہیں. 5واں جو نقطہ ہے وہ ہے متقی. لکھ لیجئے گا, 5واں نقطہ جو ہے وہ متقی. اس کا مطلب ہے بزرگ, خدا ترس, خدا شناس, عابد, زاہد, دیانتدار. اب ہم ملک پاکستان کے اندر بھی دیکھتے ہیں کہ خدا کے خادموں کو, چاہے وہ عمر کے لحاظ سے چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں, ان کو بزرگ کہہ کے پکارا جاتا ہے. عمر جتنی بھی ہے, ان کہتے ہیں کہ جی بزرگ فلاں, بزرگ فلاں, بزرگ پادری فلاں, ان کا نام لیتے ہیں اور ان کو بڑی عزت و تکریم کے ساتھ پکارتے ہیں. اور لازم ہے کہ ایک جو خدا کا خادم ہے, قیادت کرنے والا ہے, وہ خدا شناس, عابد, زاہد اور دیانتدار ہونا چاہیے. خدا ترس ہونا چاہیے. اس کے اندر ایک علیحدہ دل ہونا چاہیے, بالکل دوسروں سے الگ, خدا ترسی, اور اس کی زبان سے وہ ساری چیزیں باہر آنی چاہیے. اگر کوئی بھوکا ہے تو وہ ادھر چلا گیا ہے خدا کے خادم کے پاس, لیڈر کے پاس, تو وہ دے لی دعا نہیں کرنی, انہوں کھانا کھوانا ہے. بات انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں کہ ایک بھوکا جو ہے وہ خدا کے خادم کے گھر چلا گیا ہے, دروازہ نوک کیا ہے, رات کا ٹائم ہے, اور خدا کے خادم جو فال لیڈر ہے دعا کی, اور خدا آپ کو جی کھانے کے لیے دے, برکت دے, گاڈ بلیس یو. نہیں, ایسا ہرگز نہیں. اگر آپ ایک معیاری اور خدا کا خادم اور خدا کی قدرت کو جاننے والے ہیں, آپ اس کو اپنے گھر میں اتاریں گے دیانتداری کے ساتھ, زاہد ہوتے ہوئے, عابد ہوتے ہوئے, دیانتدار ہوتے ہوئے. اس کو اپنے ساتھ بٹھا کر اس کو اچھے طریقے سے سیر کرے, اور سیر کرنے کے بعد اس کے لیے خدا کی برکت. اور چھٹی بات, شائستہ. خدا کا خادم شائستہ ہونا چاہیے, خوش اخلاق, خلیق. اس کی زبان سے, اس کی باتوں سے اگلے کو تسلی ملتی ہو, اس کی باتوں سے کلیسیا کو تسلی ملتی ہو, اس کی باتوں سے معجزات ہوں. خدا کا خادم جو شائستگی کے ساتھ خدمت کرنے والا ہے, کوئی اس کے پاس چلا جاتا ہے کہ میرے پاس روپیہ پیسہ نہیں, گھر میں بھوکا ہے, ٹھیک ہے ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں, خدا آپ کو اور دے گا. وہ کہتا ہے نہیں, مجھے روٹی چاہیے, دعا تو میں بھی کر کے آیا ہوں گھر سے. وہ کہتا ہے پا چھڈ میری جان, میں تے حالے آپ ہی بھی نہیں کھا دی, مہربانی سے آپ چلے جاؤ. شائستگی آپ کی زبان کے اوپر ہر وقت رہنی چاہیے, 24/7, 24 گھنٹے. اور یہ ایک بہترین نمونہ ہے. خداوند یسوع مسیح کا کلام بھی کہتا ہے کہ اگر کوئی تیرے داہنے گال پر تھپڑ مارے, لیکن اس میں بھی کنڈیشن ہے, اگر کوئی تیرے داہنے گال پر, یہ شائستگی کی ایک مثال ہے. اور خداوند یسوع مسیح بڑی شائستگی کے ساتھ شاگردوں کے ساتھ بھی پیش آیا کرتے, اور کلیسیا کے ساتھ بھی.
کبھی وہ پہاڑی واز دیتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں, کبھی وہ جھیل کے کنارے نظر آتے ہیں, کبھی کشتی پر. اور جب بھی ہم ان کی گفت و شنید بائبل مقدس میں سے پڑھتے ہیں, وہ ہمارے رول ماڈل شائستگی کے ساتھ, خلیق پن, خوش اخلاق, ہر وقت ہنستے مسکراتے ہوئے لوگوں کے ساتھ بات کر رہے ہیں. نہ کہ ایڈا منہ سجا کے تے اگلے نو بس غصے نہ ایک باری ویکھیا دوسری باری انہیں گرجے نہیں وڑنا. 7ویں بات, مسافر پرور ہونا چاہیے. مسافر پرور ہونا چاہیے یعنی کہ آپ کے پاس کوئی بھی امید لے کر آیا ہے, آپ لیڈر ہیں, لیڈ کر رہے ہیں, آپ کی کلیسیا کے اندر چاہے 10 خاندان ہے, 20 خاندان ہے, 40 خاندان ہے, وہ آپ کے پاس چل کر آئے ہیں اور ان کی ضرورت کو پورا کریں. وہ مسافر ہیں, مسافر نوازی کریں. وہ آپ کے پاس امید لے کر آئے ہیں, وہ آپ کے پاس اپنے دل کو لے کر آئے ہیں اور آپ کے سامنے دل کو کھول دیا ہے. وہ آپ کے ساتھ کچھ ٹائم سپینڈ کرنا چاہ رہے ہیں, وہ آپ کے ساتھ اپنے دل کی باتیں شیئر کرنا چاہ رہے ہیں, وہ آپ کے ساتھ گفت و شنید کرنا چاہ رہے ہیں. اور خداوند یسوع مسیح جس طرح ہم اپنے رول ماڈل کو دیکھتے ہیں, خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کو, جس طرح خداوند یسوع مسیح ہر ایک کو انڈیویجولی طور پر ٹائم دیتے, اسی طرح آپ بھی مکمل طور پر اس بات کو اپنی کاپیوں پر, ذہنوں پر ذہن نشین کر لیں کہ ہم نے بھی مسافر پرور کرنا ہے. اور 8ویں بات, تعلیم دینے والا ہو. اور یہاں پر جو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے وہ ہے اور تعلیم دینے کے لائق ہونا چاہیے. خدا کا خادم, مسیحی پیشوا, قیادت کرنے والا, رہنما جو آپ کی رہنمائی کر رہا ہے, لازم ہے کہ وہ تعلیم دینے کے لائق ہونا چاہیے. اس کا سٹیٹس, اس کی ایجوکیشن, یہ نہیں کہ 500 دیا, 5,000 دیا, 10,000 دیا ڈگریاں خرید لیاں, ڈگریاں خرید کر دیواروں پہ سجا لے, اندر کھ بھی نہیں, آپ کے اندر کچھ بھی نہیں, بس دعاؤں پہ زور لگا دیا, خداوند یہ کر دے, خداوند وہ کر دے, خداوند یہ معجزہ کر دے, خداوند وہ معجزہ کر دے, خداوند اس طرح سے کر دے, خداوند اس طرح سے کر دے. ہمارا ہمیشہ, ہم نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے اور موجودہ دور کے اندر, پہلی صدی کے اندر بھی اور موجودہ دور کے اندر بھی, ملک پاکستان کے اندر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو صرف اور صرف خدا کو حکم لگا رہے ہوتے ہیں, خدا اے بھی کر دے, اے بھی کر دے, اے بھی کر دے. ان کے اندر تعلیم کا ایک ذرہ نہیں ہے, تعلیم ان کے اندر نہیں ہے. تعلیم اگر کچھ اپنے اندر ہوگی تو تب ہی ہم دوسروں کو سکھا سکیں گے. اور جو خدا کا خادم ہے وہ ہمیشہ اپنے لوگوں کے لیے کہتا ہے کہ یہ میرے ڈسائپل ہیں, شاگرد ہیں. وہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ میرے ممبر ہیں. ممبرز ہوتے ہیں نا جو, وہ کبھی اس چرچ کے اندر, کبھی اس چرچ کے اندر, کبھی ادھر, کبھی ادھر, کبھی ادھر. تو جو شاگرد ہوتے ہیں, جو ڈسائپل ہوتے ہیں, وہ آپ کو ہمیشہ عزت دیتے ہیں اور رسپیکٹ دیتے ہیں. اور جب تک آپ اس دنیا کے اندر ہیں, وہ جہاں بھی آپ کو دیکھیں گے آپ کو رسپیکٹ دیں گے, عزت دیں گے. تعلیم دینے والا استاد ہونا چاہیے, ٹیچر ہونا چاہیے, ٹیچ کرنے والا ہونا چاہیے. یعنی کہ ایک ٹیچر تب ہی ٹیچر بنتا ہے جو پہلے خود سیکھا ہو. تو جو خود ہی اپنے بائبل لا کر رب خداوند بادشاہ, اس نے کیا کرنا ہے؟ اس کو تو خود کا علم نہیں ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنازے کی رسم نہیں پڑھنی آتی, بہت سارے لوگ ہیں نکاح نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ ایک معیاری لیڈر ہیں, معیاری قیادت کرنے والے ہیں,
آپ خدا کے چنے ہوئے خدا کے خادم ہیں، لازم ہے کہ آپ اس تعلیم کو جب پڑھتے ہیں، بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں، کیونکہ یہ سب سے بڑی کتاب ہے، دنیا میں ایسی کتاب کوئی نہیں ہے۔ ہمیں اس کتاب کو کسی کتاب کے سہارے کی ضرورت نہیں ہے، سب کچھ اس کے اندر ہے، ابتدا سے لے کر اور آنے والی دنیا تک، جب تک مسیح والا، یعنی کہ خدا کا جو خادم ہے وہ نشے سے پاک اور صاف ہونا چاہیے، اور 10ویں اور آخری بات وہ حلیم ہونا چاہیے۔ آج ہم ان 10 نکات پر غور کیا اور ان کو ہم نے سیکھا، اور اگلی کلاس کے اندر اسی ایپیسوڈ کو یا اسی ہم قسط کو لے کر آگے چلیں گے۔ سو خداوند آپ سبوں کو برکت دے اور اپنے چہرے کا نور آپ